दुनिया की सियासी तारीख में आज तक किसी सियासी पार्टी के साथ इतना जुल्म और जबर नहीं हुआ पॉलिटिकली जो कि हमारी पार्टी के साथ हुआ है। लेकिन लोग फिर भी खड़े हैं। अब इंशाल्लाह हम लोग अपनी उस तहरीक का जिसके अंदर हमें इन्होंने गोलियां भी मारी, हमारे साथ इन्होंने सब कुछ किया, हमारा आईनी हक कि हम प्रोटेस्ट करना चाहते हैं हमें नहीं छोड़ते, हम जलसा करना चाहते हैं हमें नहीं छोड़ते, तो हम अभी इसका स्टार्ट ले रहे हैं। और हम इंशाल्लाह पूरे पाकिस्तान में अब हर गली कूचे मोहल्ले कस्बे इंशाल्लाह शहर और जिले से इंशाल्लाह इसको उठाएंगे। तहरीक इंसाफ की हुकूमत को मुज़ाकरात की पेशकश, साथ ही तहरीक का भी ऐलान। 90 रोज़ की तहरीक होगी, आर या पार होगा। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की घन गरज, कहा कोई फ़र्क नहीं पड़ता हमारी हुकूमत रहे या ना रहे, बानी PTI मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं मगर मुज़ाकरात फ़ैसला साजों से होंगे। तहरीक का ऐलान बानी ने किया, वही लीड करेंगे। बानी PTI के खिलाफ केसेस नहीं चलाए जा रहे क्योंकि उनके खिलाफ कोई केस ही नहीं। PTI में इख्तलाफात, चीफ ऑर्गेनाइज़र PTI पंजाब आलिया हमजा तहरीक इंसाफ के मुश्तरका पार्लिमानी इजलास से लाइल्म, इजलास में ना बुलाने पर अपनी ही क़यादत पर बरस पड़ी, तंज किया। वैसे तो मेरे तक पहुँचने वाली कुछ इत्तलात के मुताबिक पिछले 2 दिन से बहुत मसरूफ़ थी, ऐसी मसरूफियात जिनका शायद मुझे भी इल्म नहीं था। क्या कोई रोशनी डालेगा बानी PTI की रिहाई के लिए किस लाहे अमल का कल या आज ऐलान हुआ है? तहरीक कहाँ से और कैसे चलेगी? 5 अगस्त के मुकाबले में 90 दिन का प्लान कहाँ से आया है? अगर आप में से किसी की नज़र से गुजरा हो तो मेरी भी रहनुमाई करें। तहरीक को आगे बढ़ाने का इख्तियार किसी और के पास नहीं, आलिया हमजा के पास एग्जीक्यूटिव पावर हैं। लाहौर में पार्लियामेंटेरियंस के इवेंट में चीफ ऑर्गेनाइज़र को ऑन बोर्ड लेना चाहिए था। आलिया हमजा के बाद PTI रहनुमा रऊफ़ हसन का भी शिकवा, कहा कि PTI की एहतजाजी तहरीक बानी की हिदायत के मुताबिक ही चलेगी। बानी के बेटे पाकिस्तान आ रहे हैं और वो तहरीक का हिस्सा बनेंगे। वो वज़ीर आला के तौर पे आएँ, उनको हम जो है मेहमान नवाजी की अकीद करेंगे। लेकिन अगर वो एक दहशतगर्द बन के आएंगे, अगर वो जो है असले के साथ आएंगे, अगर वो मोटरवे के ऊपर जो है क्लाशनकोव के बट के साथ खुद लोगों की वैगनें तोड़ते हुए नजर आएंगे, तो उसकी इजाज़त उनको नहीं मिल सकती। अली अमीन गंडापुर साहब होश में हैं, सिर्फ सियासी लोगों से ही बात होगी और किसी से नहीं। जल्द या देर से इनको सियासी और जमहूरी लोगों से ही बात करना होगी। बतौर वज़ीर आला आएँ, मेहमान नवाजी करें, मगर क्लाशनकोफ और गन्स लेकर आएंगे तो इसकी इजाज़त नहीं मिल सकती। वज़ीर इत्तलात पंजाब ने साफ साफ बता दिया। उस्मान बुखारी ने कहा, हम इन्हें तालीम और सेहत के शोबों में काम करना सिखाएंगे, ये भी बताएंगे कि गवर्नेंस क्या होती है। पंजाब आए थे तो सानह सवाद के शहोदा के घर ही जाते। जंग लड़ेंगे। KP से वजीर आला KP और उनकी पूरी टीम MPA MNA वो तशरीफ लाए पंजाब और लाहौर में। काश ये जो 9 हमारे बच्चे शहीद हुए हैं पंजाबी, ये पाकिस्तानी, इनके घर भी तशरीफ ले आते। इनके घर आना जरूरी था या सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंस और जलसा करना जरूरी था? PTI को मुज़ाकरात करने हैं तो स्पीकर की मेज़ पर आएँ। इस्टेब्लिशमेंट किसी सियासी अमल में हिस्सा नहीं लेगी। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी का PTI की तहरीक पर वाज़े मौक़िफ़, कहा कि PTI वाले दिन में बढ़के और शाम में पिछले दरवाज़ों से मिन्नतें करते हैं, किसी NRO पर बात नहीं हो सकती। गंडापुर किसके NOC पर खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला बने? JUI रहनुमा हाफिज़ हमदुल्लाह ने सवाल कर लिया, बोले दौलत और डंडे के जोर पर वज़ीर आला बनने वाले अली अमीन गंडापुर से पूछो तुम किसके इशारे पर इख्तिदार में आए? खैबर पख्तूनख्वा जल रहा है, अवाम अमन को तरस रहे हैं, लाशें उठा रहे हैं और तुम लाहौर में बढ़ के मार कर 11 करोड़ के बिस्किट खा रहे हो। PTI की 26वीं आईनी तरमीम के हक़ में वोट डालने वाले अरकान के खिलाफ एक्शन। 5 अरकान कौमी असम्बली पार्टी से बरतरफ। औरंगजेब कच्छी, मुबारक ज़ेब खान, उस्मान अली को PTI से निकाल दिया गया। ज़हूर कुरैशी, इलियास चौधरी की बेदखली का नोटिफिकेशन जारी। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने कहा, 5 अरकान अब कौमी असम्बली से भी नाअहल हो गए। पंजाब असम्बली में PTI के 26 अरकान की नाअहली का रेफरेंस। अपोजिशन और हुकूमती कमेटी का इजलास बेनतीजा ख़त्म। अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली मलिक अहमद बुच्चर ने कहा, अरकान की रुकनियत मुअत्तली से मुताल्लिक़ मुज़ाकरात नतीजा खेज़ नहीं रहे, कुछ रोज़ में दोबारा मुलाकात होगी। सूबाई वज़ीर मुश्तबा शुजाउर रहमान बोले, अभी मज़ीद 1 या 2 मीटिंग्स होंगी। उम्मीद है कि अपोजिशन असम्बली के वक़ार को कायम रखेगी। वो
چیف جسٹس جو فرعون بن کے بیٹھا تھا آج اس کا نام کوئی نہیں لیتا. جو لوگ جو حکومت تیل کی قیمتیں کم کر گئے تھے تاکہ پاکستان ڈیفالٹ ہو جائے, پاکستان میں کارخانے بند ہو جائیں, بجلی کے کارخانے بند ہو جائیں, ان کو پاکستان سے لگاؤ نہیں تھا, ان کو اپنے ذات اور اقتدار سے لگاؤ. ہمارے سیاسی مخالفین مکافات عمل کا شکار جنہوں نے ملک کو تباہی کی طرف دھکیلا, آج ان کا کوئی نام نہیں لے رہا. اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق نے کہا پی ٹی آئی حکومت نے ملک کی معیشت کو نقصان پہنچایا, ہماری قیادت نے ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچایا. پی ٹی آئی نے آئی ایم ایف سے کیے معاہدے سے روگردانی کی. وفاقی حکومت کا فرنٹیئر کانسٹیبلری کو ملک گیر فیڈرل فورس میں تبدیل کرنے کا فیصلہ. فیڈرل کانسٹیبلری کو چاروں صوبوں میں کام کا اختیار دیا جائے گا. اسلام آباد, آزاد کشمیر اور گلگت میں بھی اختیارات دیے جائیں گے. ذرائع کے مطابق آرڈیننس کے نفاذ کے بعد نئی فورس کے لیے ملک بھر میں بھرتی کی جائے گی. فیڈرل کانسٹیبلری کے دفاتر ملک بھر میں قائم کیے جائیں گے. چینی کی برآمد کی اجازت دی اور اب صنعتکاروں کو فائدہ پہنچانے کے لیے درآمد. سابق پرنسپل سیکرٹری فواد حسن فواد نے چینی درآمد کرنے کے معاملے پر سوالات کر دیے. کہا کہ چینی کی $30 کروڑ کی درآمد عوامی مفاد میں نہیں, اصل مسئلہ مافیا کا کردار ہے. قیمتی زر مبادلہ اس پر خرچ کیوں ہو رہا ہے؟ مانسون کے ایک اور طاقتور اسپیل کی انٹری. ملک کے مختلف حصوں میں بادل برس پڑے. پشاور میں گرج چمک کے ساتھ بارش, تیز ہوائیں چلنے سے موسم خوشگوار. کوہاٹ, نوشہرہ, ایبٹ آباد میں بھی برسات. اسلام آباد کا موسم بھی اوسم, ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا. پنجاب کے مختلف اضلاع میں بھی بادلوں کی گھن گرج. بہاول نگر, شیخ پورہ میں موسلا دھار بارش. کراچی میں مطلع جزوی ابر آلود. سمندری ہوائیں بحال ہونے سے موسم خوشگوار. محکمہ موسمیات کی 17 جولائی تک اسلام آباد, پنجاب, خیبر پختونخوا, کشمیر اور مشرقی بلوچستان میں بارش کی پیش گوئی. اداکارہ حمیرہ کی موت کی تحقیقات. ایس پی کلفٹن کی سربراہی میں تحقیقاتی کمیٹی تشکیل. کمیٹی روزانہ کی بنیاد پر حکام کو تفتیش سے آگاہ کرے گی. ایس ڈی پی او ڈیفنس, اے ایس پی ندا جنید, ایس ایچ او گزری اور دیگر افسران شامل ہوں گے. کمیٹی اداکارہ کی موت کی وجوہات کا تعین کرے گی اور روزانہ کی بنیاد پر کیس میں پیش رفت سے متعلق افسران بالا کو مطلع کرے گی. کراچی میں گاڑیوں کی نمبر پلیٹس کی تبدیلی کے خلاف جماعت اسلامی کی ریلی. منم ظفر نے خود موٹر سائیکل چلا کر ریلی کی قیادت کی. بائک ریلی نارتھ ناظم آباد سے فریسکو چوک تک نکالی جائے گی. کراچی میں شارع لیاقت پر ہیئر کٹنگ سیلون میں ڈکیتی. 3 ڈاکوں نے سی ٹی ڈی کے سب انسپیکٹر سمیت تمام افراد سے موبائل فونز اور نقدی چھین لی. واردات کی فوٹیج جی ٹی وی نیوز نے حاصل کر لی. طارق روڈ پر سنار سے ڈکیتی کا مقدمہ درج. ڈاکو سنار سے تقریباً 4 کروڑ روپے لوٹ کر فرار. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا ایران کا دورہ. ایرانی ہم منصب نے محسن نقوی کا ایئرپورٹ پر استقبال کیا. محسن نقوی کی سکندر مومنی سے ملاقات. 2 طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال. وزیر داخلہ محسن نقوی زائرین اور بارڈر ایشوز پر آج تہران میں منعقدہ 6 فریقی کانفرنس میں شرکت کریں گے. ایران اور عراق کے وزرائے داخلہ بھی شرکت کریں گے. وفاقی وزیر داخلہ ایران کے صدر مسعود پزشکیان سے بھی ملاقات کریں گے. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے یو این سیکرٹری جنرل انطونیو گوتیرس کا ٹیلی فونک رابطہ. اسحاق ڈار کا بین الاقوامی امن اور سلامتی کے لیے پاکستان کے مضبوط عزم کا اعادہ. کہا کہ پاکستان سلامتی کونسل کے صدر کی حیثیت سے تنازعات کے پرامن حل کے لیے فعال کردار ادا کرے گا. اسحاق ڈار وزرائے خارجہ کونسل اجلاس میں شرکت کے لیے آج چین روانہ ہوں گے. ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کی امریکہ اور اسرائیل پر شدید تنقید. کہا کہ غزہ میں امداد فراہمی کا طریقہ نسل کشی کی بدترین شکل ہے. اسرائیل نے غزہ میں فلسطینیوں کو خوفناک انتخاب پر مجبور کیا. فلسطینی یا تو بھوک پیاس سے مریں یا خوراک لیتے ہوئے گولی کھائیں. پہلے صہیونی قوتیں نسل کشی کے لیے بمباری پر لاکھوں ڈالرز خرچ کرتی تھیں. اب چند ڈالر خرچ کر کے قطار میں کھڑے فلسطینیوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. غزہ میں سفاک اسرائیلی فوج کی بربریت کا سلسلہ نہ تھما. گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران صہیونی حملوں میں شہداء کی تعداد 110 ہو گئی. اسرائیلی فوج نے پانی کی تقسیم کے مقام پر 10 فلسطینیوں کو نشانہ بنایا. غزہ سٹی میں بمباری سے 1 سرجن سمیت 10 فلسطینی شہید. مغربی کنارے میں صہیونی فورسز نے جان بوجھ کر طول کرم میں مسجد کو نقصان پہنچایا.
जंगी जुनून का शिकार भारत की पड़ोसी मुल्क की खुदमुख्तारी और बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी। म्यांमार में ड्रोन हमले। 13 जुलाई की सुबह भारतीय फ़ौज ने ULFAI के मुबैना कैंप्स पर 150 इसराइली साख्ता ड्रोन हमले किए। ULFA का अहम कमांडर मैन आसोम समेत मुतादिद अफराद हलाक। उल्फा का कहना है कि भारतीय फ़ौज अरुणाचल प्रदेश के कैंपों से हमले कर रही है। भारतीय फ़ौज के वहशियाना हमलों का बदला ज़रूर लेंगे। लंदन के साउथ एंड एयरपोर्ट पर छोटा तैयारा गिरकर तबाह। बरतानी मीडिया के मुताबिक तैयारा नीदरलैंड्स जा रहा था। टेक ऑफ के बाद फौरन गिर गया। हादसे के बाद साउथ एंड एयरपोर्ट पर तमाम परवाजें मुअत्तल कर दी गईं। इटली के यांग सिनर ने विंबलडन टेनिस मेंस इवेंट का टाइटल जीत लिया। फाइनल में दिफाई चैंपियन कार्लोस अल्कारेज को शिकस्त। इटली के आलमी नंबर 1 यांग सिनर फाइनल में 1-3 से कामयाब। यांग सिनर पहली मर्तबा विंबलडन का टाइटल जीतने में कामयाब हुए। और पाकिस्तान का अंडर 18 एशिया कप हॉकी का फाइनल जीतने का ख्वाब टूट गया। जापान ने पाकिस्तान को हराकर अंडर 18 हॉकी एशिया कप जीत लिया। पाकिस्तान को जापान के खिलाफ फाइनल में 3-0 से शिकस्त। जापान का दूसरे, तीसरे और चौथे क्वार्टर में 1-1 गोल कौमी टीम ने नाकाबिले शिकस्त रहते हुए फाइनल में जगह बनाई थी।